रات मैंने इसलिए कहा कि सर्दी की मौसम में 12-13 घंटे का दिन और गर्मी की मौसम में 16-17 घंटे का दिन, और मालिक कायनात की कसम है क़यामत का एक दिन 50,000 साल का एक दिन। हम सीन हम फसाना कौन किया है? तुम्हें पता नहीं क़यामत किसको कहते हैं। हदीस पाक में आता है 50,000 साल गुजर जाएंगे, कोई आंख पानी का कतरा न देख सकेगी। 50,000 साल बीत जाएंगे, कोई आंख साया छांव न देख सकेगी। न कोठी, न बंगला, न दरख्त, न पहाड़। यक्षर सवा नेज़े पे सूरज, जमीन तांबे की तरह तप जाएगी। मेरे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मुस्लिम शरीफ की रिवायत है, मारे प्यास के एक एक आदमी की जुबान इतनी बाहर लटक जाएगी उस पे 18 आदमी खड़े हो जाएंगे। अगर मुझे और आपको क़यामत का यकीन आ जाए तो खुदा की कसम एक रोटी का लुकमा ना खा सको, एक घूंट पानी का ना पी सको, एक मिनट नींद ना आए। बुखारी शरीफ की रिवायत है, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, चलते चलते एक घड़ी इतनी सख्त आएगी जो ये बात नहीं करता। सैयदना इब्राहीम खलीलुल्लाह अलैहिस्सलाम के बारे में हुजूर ने फरमाया, बुखारी शरीफ में रिवायत है कि इतनी सख्त घड़ी आएगी कि खलीलुल्लाह भी पुकार चले ला अबू का रहना आगा, मौला मुझे माफ कर दे, मुझे बचा ले, मैं किसी का सवाल नहीं करता। मेरा तेरा क्या हाल बनेगा? आनी तो है, इरादा हो ना हो, प्रोग्राम हो ना हो, क़यामत तो आएगी। आदम अलैहिस्सलाम से लेकर क़यामत तक की सारी दुनिया मौजूद हो जाएगी। इन 50,000 साल के अरसे में सारी दुनिया जो कुछ होगा वो सब देखेगी, मौत किसी की नहीं आएगी। या तो गालिब कहते आप तो घबरा कर कहते हो कि मर जाएंगे, मर के भी अगर चैन ना आया तो फिर कहां जाएंगे। हर मरीज परेशान हाल करता, दुआ करो मेरी जान निकल जाए। हर आदमी मौत मांगता है, मौत आदमी का खात्मा कर देती है। खुदा की कसम एक जनाजा भी नहीं देखोगे 50,000 साल में, कोई नहीं मरेगा। फरमाया कुल्लाहु युहयीकुम सुम्मा युमीतुकुम सुम्मा यजमउकुम इला यौमिल क़ियामति ला रैब फीही। तुम ना थे, मैंने पैदा कर लिए, फिर सारे मर जाओगे, फिर सबको जिंदा कर लूंगा, सब देखोगे। ना औलाद काम आएगी, न दौलत काम आएगी, न वजारत काम आएगी, न कुर्सी, न बंगला, न जगीर काम आएगी। मेरी तेरी निजात के लिए, बख्शिश के लिए, मग़फ़िरत के लिए हज़रत मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफ़ाअत काम आएगी। इतना मोहब्बत से दरूद पाक पढ़ कि यही दरूद अल्लाह की बैंक में जमा होकर क़यामत में तेरा इंतजार करे, शफ़ाअत का इंतजार करे। कब मेरे बंदे का आता है और कब उसकी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शफ़ाअत फरमाते हैं। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। मोहतरम बुजुर्गों, अजीज दोस्तों,
سے پہلے مولانا غالب عبدالعزیز صاحب مدللوں نے سیرت کے عنوان پر وضاحت سے بیان فرمایا. مجھے بعد میں احمد حافظ اکرم صاحب نے ٹائم دیا. ان کا ٹائم تو تھا 12 بجے تک، میرا ٹائم ہی کوئی نہیں. ہاں یہ ساری رات ہے، یہ 1 منٹ میں دعا کر دوں. حافظ صاحب نے جان کے مجھے ٹائم بعد میں دیا، کب یہ بڈھا ہو گیا ہے 5 منٹ 10 منٹ جتنا بولے گا دعا کر دے گا. تقریریں کرتے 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 40 سال تو ہو گئے. اب تو میں جب گھر سے چلنا اٹھا کے چلتا ہوں نا تو میرے گھر والے بھی کہتے ہیں کہ 40 سال ہو گئے اب تک دین اسلام کے جھنڈے گڑے نہیں. شوگر کا مریض ہو گیا، چلنا مشکل، اٹھنا بیٹھنا مشکل. اللہ تعالیٰ ہر بیمار کو شفا عطا فرمائے. اور جس ساتھی نے یہ پروگرام بنایا، جلسے کا اہتمام کیا، اللہ تعالیٰ اس کے مال و جان میں کروڑوں گنا خیر و برکت عطا فرمائے. میں بھی آ گیا، آپ بھی حاضر ہو گئے، اللہ تعالیٰ ہماری حاضری بھی منظور فرمائے. اور پروگرام بنانا بڑا مشکل ہے. کون بنائے، کس لیے بنائے؟ یہ تو وہی بنائے گا کہ جس کے دل میں یہ ہوگی کہ اللہ تعالیٰ میری پریشانیاں دور فرمائے گا، برکتوں سے نوازے گا، مغفرت فرمائے گا. میں ایک گزارش کروں گا آپ حضرات سے، ایک عادت بناؤ، چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے درود شریف پڑھا پڑھو گے نا انشاءاللہ. تھوڑی سی وضاحت کر دوں تاکہ مجھے بھی ثواب ملے. یہ ایسی عبادت ہے درود شریف پڑھنا. قرآن کریم میں اللہ نے کہیں نہیں فرمایا میں بھی نماز پڑھتا ہوں تم بھی نماز پڑھو، اور نہ یہ فرمایا کہ میں بھی روزہ رکھتا ہوں تم بھی روزہ رکھو، نہ یہ فرمایا کہیں میں بھی زکات دیتا ہوں تم بھی زکات دو، اور نہ یہ فرمایا کہ میں بھی حج کرتا ہوں تم بھی حج کرو. درود شریف پڑھنا ایسی عبادت ہے، اللہ فرماتے ہیں میں بھی میرے نوری فرشتے بھی اس محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پہ درود بھیجتے ہیں، تم بھی درود بھیجا کرو. یعنی یہ ایسی عبادت ہے جس میں خدا ہمارے ساتھ شامل ہے، فرشتے ہمارے ساتھ شامل ہیں. اور باول پوریو باول نگریو، میں تمہارے سامنے ایک بات قسم کھا کے کہتا ہوں، اگر تیری موت درود شریف پڑھتے پڑھتے آ جائے نا، صبح کچہری چلو میں تجھے اسٹامپ لکھ دیتا ہوں، بلا حساب و کتاب جنت میں جاؤ. درود شریف پڑھتے موت آ جائے، قرآن پڑھتے موت آ جائے، استغفار کرتے کلمہ پڑھتے ہوئے موت آ جائے، اس سے بڑھ کر اور کیا اللہ سے مانگتے ہو؟ ادھر دنیا چھوٹ رہی ہو، ادھر زبان سے درود شریف نکل رہا ہو. تم نے تو اچھا درود شریف پڑھا، بعض جگہ پہ میرا جی جل جاتا ہے، میں کہتا ہوں درود شریف پڑھو، کہیں پتہ ہے درود شریف پڑھتے ہوئے تکلیف ہوتی ہے، کنجریوں کے گیت گاتے ہوئے بھی نہیں ہوتی. عورتوں سے لے کر مردوں تک درود شریف کا مزاج بناؤ، نیکی کی توفیق ہوگی، کاروبار میں برکت ہوگا. درد کی دوا ہے صلی اللہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم. میں نے ایسے لوگ اپنی زندگی میں دیکھے، تم تو 10-5 درود شریف نہیں پڑھتے رات دن میں. پیر عبد الحادی دین پوری رحمت اللہ علیہ نے 12,000 درود شریف روز مرہ کا 40 سال تک پڑھا. سبحان اللہ. 12,000 روز. اور میں نے پانی پت میں ایک حاجی کو 1 دفعہ نہیں 100 دفعہ دیکھا، بالکل سویا رہتا تھا، خراتا بھی چلتا تھا، اور بالکل زبان سے زور زور سے درود شریف پڑھتا تھا، سوتا بھی. وہ
खुश किस्मत आदमी होगा जिसको सोते हुए भी दुरूद पाक नसीब हो जाए। बड़ी अहम इबादत है। मौलाना मोहम्मद कासिम साहब ननौतवी शामली के मैदान में गोरा पलटन से मुकाबला है, अंग्रेजों से लड़े हैं मेरे अकाबिर। एक गोरे ने मौलाना के माथे में गोली मार दी, चक्कर खाकर जमीन पे बैठ गए। हजरत गंगोही रहमहुल्लाह कमाल कर रहे हैं, दौड़ के आए, मौलाना क्या हुआ? अर्ज किया जब सब कुछ हो गया। उन्होंने क्या हुआ कि माथे में गोली लग गई, खून निकल गया, नगर जवाब दे कुछ नजर नहीं आता। हजरत गंगोही रहमतुल्लाह अलैह आगे बढ़े और यूं माथे पे जहां जख्म था फट था, हाथ फेरा और दूसरी पर के दम कर दिया। मौलाना नौतवी कसम खा के फरमाते हैं मेरे माथे में जख्म तो क्या खास भी बाकी ना रही। मेरे अकाबिर का दुरूद शरीफ से अकीदत का माल देख, मोहब्बत देख, इश्क देख, सोचो खुदा देख। कौन रीस करेगा मेरे अकाबिर की? सरापा कुर्बानी इन्होंने जिंदगियां गुजारी ऐसी। मौलाना याहिया अली पटना शहर के बुजुर्ग हैं, अंग्रेज का दौर है, बगावत का केस चलाया मौलाना पे, फांसी की सजा दे दी। मौलाना फांसी की कोठरी में बंद है, सुबुल जेल बड़ा परेशान है कि मौली साहब जब से फांसी की कोठरी में आए हैं इनका रोज बरोज वजन बढ़ रहा है, हर रोज वजन बढ़ता है, चेहरे पे निखार आ रहा है, हुस्न तो वाला हो रहा है। मेरे डॉक्टर मुआयना कर करके थक गए, वजह समझ में नहीं आती। सुबुल जेल अंग्रेज था, उसने दिल्ली इत्तला की, बड़ी टीम आई, बड़े डॉक्टर आए, उन्होंने मौलाना का मुआयना किया, कोई चीज समझ में नहीं आई। आखिरी अंग्रेज डॉक्टर मौलाना का हाथ पकड़ कहने लगा मौलाना आप ही बता देना, इस कोठरी में तो लोग अधमुए हो जाते हैं, कई मर जाया करते हैं, रंग पीले पड़ जाते हैं, सारी उम्र की बदनाम कोठरी है, आपका हुस्न तो वाला हो रहा है और आपका रोज बरोज बदल पड़ता है, इसकी क्या वजह है? मौलाना फरमाने लगे तुम्हें मालूम नहीं, मैंने जब से कुरान पढ़ा मेरी तमन्ना है, मेरी हसरत है, मेरी आरज़ू है, मेरा शौक है, जब से मैंने कुरान पढ़ा वला तक़ूलू लिमन युक़तलू फी सबीलिल्लाह, मेरी तमन्ना अल्लाह के नाम पे मर जाऊं, सर कटा दूं, मेरा कीमा बन जाए, सहाबा किराम से मुलाकात करूंगा, मदनी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जाके ज़ियारत करूंगा। पानी दुनिया में क्या रखा है, जो जो मेरा वक्त करीब आ रहा है मुझे खुशी हो रही है। नारे तकबीर, सर बकफ सर बुलंद, सर बकफ सर बुलंद। मौलाना याहिया अली की अदालत में खड़ा करके अंग्रेजों में दाढ़ी मोड़ दी, दाढ़ी के बाल पैरों पे गिरे, नीचे झुक झुक कर पैरों से बाल उठा के कहते हैं ओ मेरी दाढ़ी मुबारक हो, तेरा नंबर तो आना न था, अगर आता तो मेरे बाहर आता, तू बाती ले गई, मैं हार गया, मैं अभी इंतजार में खड़ा हूं, तू अल्लाह के नाम पे मेरे से भी पहले कट गई, मैं अभी इंतजार में खड़ा हूं, पता नहीं वक्त आएगा कि नहीं, मेरी दाढ़ी मुबारक हो, और मैंने सारी उम्र तुझे सजाया, सारी उम्र तुझे संभाला, एक एक बाल की हिफाजत की, इसलिए कि तू मेरे नबी की सुन्नत थी। कुर्बानियां दी है हज़रात ने, कोई दकीका, कोई मिनट सेकंड फारिग नहीं। काले पानी में 14
मील लंबा कब्रिस्तान उलमाए देवबंद का बना। 14 मील लंबा कब्रिस्तान। कैसा दौर होगा, कैसे लोग होंगे। आजकल तो जरा सा अगर गवर्नमेंट का हिसाब आ जाए तो दोस्त भी मशवरा देते हैं, बीवी बच्चे भी, अभी आपको क्या पड़ी है, खामखा सोच के चला करो। और कई हमारे साथी ऐसे भी हैं मुल्क में जो बड़े फकरिया कहते हैं, सुभान अल्लाह हमें गवर्नमेंट कभी नहीं पकड़ती, कभी नहीं फैलाता, इतनी उम्र हो गई इंशाअल्लाह हमको कभी नहीं पकड़ा। बोला तेरा पकड़ के करेंगे क्या। इसलिए कहता दीन नहीं दुख और चल देने जेड़े कौमी च बंदे ने दलेर होंदे। जेल में शेखुल हिंद जाएगा, मौलाना मदनी जाएंगे, मौलाना हजरत जाएंगे, मुफ्ती किफायतुल्लाह जाएगा, सबक याद दिलाने के लिए अताउल्लाह शाह बुखारी बार बार जाएगा, मौलाना हक नवाज मरहूम जाएगा। कहता दीन नहीं दुख और चल देने जेड़े कौमी च बंदे ने दलेर होंदे। कौन पुछदा कावा ते गिदड़ा नू कर दी पिंजरे बाज ते शेर होंदे। दीन लाई दुख और चल देने जेड़े कौम च बंदे ने दलेर होंदे। कौन पुछदा कावा ते गिदड़ा नू कर दी पिंजरे बाज ते शेर होंदे। और कहता इतना बोतियां उसी नू पैंदियां ने जेड़ी बेरी दे नाल ने बेर होंदे। इतना बोतियां उसी नू पैंदियां ने जेड़ी बेरी दे नाल ने बेर होंदे। खतरा खून दी पानी दा बंद होके मोती हीरे दे लाल ने फेर होंदे। सर पकड़ सर बुलंद, सर पकड़ सर बुलंद। मुल्तान बकस साहब बड़ा जर्नल लगता है पंजाब का। एक दिन में गुजर रहा था तो छोटा बच्चा मेरा जुबैर साहब का छोटा है, खत्म पढ़ने की आवाज ना लगते। मैंने यार कमाल हो गया। मैंने बच्चे की उंगली छोड़ दी, मैंने तो देख के तो अमुल्ला की चीज भी खत्म कर रहा। अल्लाह की कसम वापिस आया, छोटा बच्चा मेरा हंसे ही हंसे, और मैंने दस्ते से ही हंसे ही हंसे, और मैंने किस चीज पे खत्म पड़ रहा मुल्ला कहने लगा बजी के लिए आगे खत्म अंदर थी, बर्फियां थे, रसगुल्ला थे, मिठाइयाँ थे, उनके इतना हर चीज महंगी होगी, खत्म सस्ता हो गया। मलेरिया पे आज आप लोग पंखों के नीचे बैठ के कुरान नहीं पढ़ते, एयर कंडीशनों में बैठ के कुरान नहीं पढ़ते, मसारियों पे सूफी सेटों पे बैठ के कुरान नहीं पढ़ते। मेरे पीर हुसैन अहमद मदनी ने मालदे की जेल में 4 साल तक खड़े होकर मकई पीसते पीसते चक्की चलाते चलाते कुरान याद किया। हजरत शेखुल हिंद रहमतुल्लाह अलैह ने जब जजीरा अंडमान मालके की जेल में डालने के लिए जहाज में ले गए और वहां बंदरगाह पे उतरे तो एक इंग्रेज टुकड़ा आगे आगे चला, वो कहने लगा मेरे पीछे पीछे आओ। हजरत शेखुल हिंद रहमतुल्लाह अलैह वहीं बैठ गए। फरमाया ये कमीना भी क्यों भाग रहा कि जी आपको ये रास्ता दिखाएगा। उन्होंने कहा वाह मैं अंग्रेज के पीछे नहीं चलता, पीछे आए और हमें दाएं बाएं बताए हम चलेंगे, मैं अंग्रेज के पीछे नहीं चलता। तुम जितने अफगानों की जमात बैठी हो ना, अंग्रेजी बर्तनों में खाना खा के कितने खुश होते हैं। 2-2.5 साल का बच्चा होता है ना
پیارا اللہ ہر ایک کو نصیب فرمائے. تو ماں اس کی انگریزی کپڑے پہنا کر کچھا اور وہ یوں جیسے گھوڑے کا ساتھ نہیں ہوتا اس کو کپڑے وپڑے پہنا کے سرما سیائی کر کے کنگھی ونگی تیل ٹول لگا کے خوشی میں انگلی پکڑ کر ساتھ کے پاس لاتی ہے اور کہتی ہے خالہ دیکھو خدا کی قسم تمہارا پوتا ایسا معلوم ہوتا ہے جیسے کسی سانپ کا بچہ ہو. آگے سے دادی بھی خوشی ہو کر کہتے ہیں خدا کی قسم یہ ہمارا ہے ہی نہیں. دونوں نے تصدیق کر دی بڑی بڑائی ہے. لوگ انگریز کی تقلید کر کے بڑے خوش ہوتے ہیں, کپڑے وہی پہننے, بول چال اسی طرح کرنی. میں ایک دن لاہور اسٹیشن پہ کھڑا تھا تو بسوں کی بھی ہڑتال. ایسے موقعوں پہ اسٹیشنوں پہ بڑا ہجوم ہو جاتا ہے تو ساتھ والا کہنے لگا بھائی صاحب آج ٹکٹ نہیں ملتے. میں نے کہا کیوں؟ کہ اتنا رش ہے نہیں ٹکٹ لے سکتے آپ. میں نے کہا تو مجھے پیسے دے میں کوشش کرتا ہوں. میں گسرتا غصہ آگے جا کر کے لائن میں گھسا تو میرے آگے ایک بابو کھڑا تھا. جب وہ کھڑکی پہ پہنچا اور ٹکٹ لینے لگا تو اس نے کچھ اور پیسے مانگے ہوں گے بابو نے. وہ نیچے کو جھکا. میں نے جب پیسے نیچے گر گئے ہوں گے تو میں ساتھ ملا ہوا کھڑا تھا نا, اس نے یہاں پیچھے سے پیسے نکالے. نیچے سے پڑھو گے کہ ہم بڑے بن جائیں گے تو بڑے بننے کا تو آپ لوگ تو زیادہ پڑھتے ہیں, ہم تو اخبار بھی نہیں پڑھتے. جو آدمی مرتا ہے نا اس کو کہتے ہیں فلانا سر بہت ہو گیا, فلانا سر فلانا سر فلانا سر. ان کے ساری سر نہیں ہے. انگریز کی منڈی میں ہم کام سکتے نہیں تھے جب تک قوم سے ملک سے اسلام سے غداری نہ کرو القاب نہیں ملتے. یہی تمہارے ملک میں جو بڑے بڑے ذمہ دار ہیں تو کبھی بیٹھ کے تم نے سوچا کبھی کہ ان کے باپ دادوں کے 10-10 ہاتھ پیر سے بھی اتنی جاگیریں بنا دیں؟ کیسے بنا لی؟ قوم سے غداری, ملک سے غداری, اسلام سے غداری. جاگیر ملک کی ہمارے کی تھی وہ انگریز گوڑی پہ چلا دیتا تھا کہ جہاں تک گوڑی چلے نہ تھکے وہاں تک ساری جائیداد تیری. اس کے گھر سے کیا جاتا ہے. اور ہم ان بزرگوں کی اولاد ہیں. خدا کی قسم ادمرا یونیورسٹی میں مجھے بیان کرنے کے لیے وہاں لندن میں لے گئے تو ایک پروفیسر انگریز مجھے کہنے لگا قاری صاحب آپ پاکستان سے آئے. میں نے کہا کہ احمد علی لاہوری, عطا اللہ شاہ بخاری, حسین احمد مدنی کو جانتے ہو؟ میں نے کہاں جانتا ہوں. مجھے کہتا قسم کھا کے بتانا کیا واقعی یہ لوگ انسان تھے؟ میں نے کہا تیرا کیا خیال ہے؟ وہ کہنے لگا میں نے لندن اکیڈمی سے لے کر فائل پڑھی ہے, فائل پڑھی ہے, ملکہ وکٹوریہ کے بیان پڑھے, لارڈ ماؤنٹ بیٹن کا بیان پڑھا اور بڑے بڑے وائسراؤں کی رائے پڑھی. میرا خیال یہ ہے کہ یہ وہ پہاڑ تھے جن کی چوٹی کو شام نہیں کر سکا. ہماری تاریخ ہمارے دشمن سے پوچھو کہ ہم گناہگار ہیں, سیاہکار ہیں, مر گئے مٹ گئے, لیکن ہمیں فخر ہے ہم مجاہدوں کی اولاد ہیں, ہم اللہ والوں کی اولاد ہیں, ہم تقوی والے اور علم والوں کی اولاد ہیں. علامہ انور شاہ کشمیری سارے کہہ رحمت اللہ یہاں بھاگلپور میں مرزائیت کے کیس میں تشریف لائے. انگریز کا دور تھا, ملتان چھاؤنی اسٹیشن پہ اس زمانے میں بجلی نہیں تھی تو ملتان میں شور ہو گیا کہ دیوبندیوں کا بہت بڑا عالم آ رہا ہے اور بہت حسین ہے, بہت خوبصورت ہے. تو جیسے لوگ ملتان میں تھے 200-400 آدمی جمع ہو گیا. جب گاڑی بھاگلپور سے آنے لگی تو اسٹیشن ماسٹر ہندو تھا تو
تو وہ کہنے لگا ابھی حج کا سیزن بھی نہیں، یہ لوگ کیوں آئے ہیں؟ ہاتھ میں اس کے لالٹین۔ تو کسی نے کہا کہ ایک بہت بڑا ہندوستان کا عالم گزر رہا ہے، اس کی زیارت کے لیے آئے ہیں۔ اچھا، اتنے آدمی اس کی زیارت کے لیے آئے ہیں؟ شاہ صاحب پلیٹ فارم کو اترے، قدم رکھا اور اس نے اوپر کو لالٹین کی، چہرے پہ نگاہ پڑی، خدا کی قسم فوراً پکار اٹھا، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، سبحان اللہ، میں دیوبند، میں دیوبند۔ کتنی لوگوں نے پوچھا اس سے، بابو جی آپ کو کیا نظر آیا جو کلمہ پڑھ لیا؟ اور کہنے لگا ساری زندگی میں اتنا خوبصورت آدمی نہیں دیکھا۔ یوں نہیں مان لایا ہوں کہ جو خدا اتنے حسین بندے بنا سکتا ہے وہ خود کتنا حسین ہوگا۔ ایک تم باول نگر کے بازار میں دیکھو گے رات دن آواز لگتی ہے نا، سیاہ جی، یہ ہمارے مہاجر لوگ سین نہیں جانتے، سیاہ جی، اور پیچھے مڑ کے دیکھو گے نا تو دعوے کا پوچھا تھا۔ صحیح معنوں میں کیا تھا؟ علامہ انور شاہ کشمیری رحمۃ اللہ علیہ نے سہارنپور کے اسٹیشن پہ ٹکٹ لیا تو بابو نے ٹکٹ دے دیا، پچھلے گیٹ سے نکل کے آپ کہنے لگا مولانا میں نے آپ کو گاڑی کا ٹکٹ دے دیا، آپ مجھے جنت کا ٹکٹ دے دیں، کلمہ پڑھا دیں۔ فرمایا آپ نے کیا دیکھا؟ وہ کہنے لگا کہ ساری زندگی گزر گئی اتنا خوبصورت آدمی نہیں دیکھا۔ تم دور کیوں جاؤ؟ مولانا غلام قادر بٹو مرحوم نے تھوڑے کافر مسلمان بنائے، ان کو ولی کہتے ہیں۔ تم نے ولایت کا معیار کچھ اور بنا لیا، کرتے سے ننگا آدھا ولی، پجامے سے ننگا پکا ولی۔ جو بالکل ننگا ہونا پہنچی بھی سرکار کی نشانی پہنچ سکتی ہے، تو میں کھولو اگالا پچھاڑا سارا کھل ہے۔ اللہ ایمان کے خاتمہ بالخیر فرمایا، آمین۔ اب تو بڈھا ہو گیا ہوں، تھک گیا ہوں، میرے دل میں کئی مرتبہ بیٹھے بیٹھے بدماشی آتی ہے کہ 40 سال ہو گئے ملتان میں جمعہ پڑھاتے پڑھاتے ولی نہ ماننا، ایک دن سارے کپڑے اتار کر بازار کا چکر نہ لگاتے۔ سارے ملتان والے کہیں گے کہ کاریاں نہیں پہنچی ہوئی سرکار ہے، اور انشاءاللہ اگلے دن زیارت کے لیے آپ لوگ بھی تشریف لائیں۔ کون تمہیں سمجھائے کہ ولی کسے کہتے ہیں؟ حضرت شیخ الہند رحمت اللہ علیہ نے دیکھا مولانا مدنی کو جیل میں بجائے سیدھا لیٹنے کے پیٹ کے بل اونگے لیتے ہوئے، فرمایا نوجوان آرام کر لے، وہ مکئی بھی تیار رکھی ہے۔ عرض کیا حضرت مالٹی میں یک موسم ہے، برف باری ہے، چکی چلا چلا کر آپ پیروں پہ بھرم آ گیا، سوجن آ گئی، میں اپنے پیٹ کے نیچے پانی کا لوٹا بھر کے دبائے پڑا ہوں، آپ تہجد کے لیے اٹھیں گے، میں یہ پانی پیش کروں گا، آپ وضو کر کے تہجد میں اللہ کا قرآن پڑھیں گے، میرا بیڑا پار ہو جائے گا۔ فرمایا امن ہوا قانت آناء اللیل ساجدا وقائما یحذر الآخرہ ویرجو رحمت ربی۔ فرمایا سجدے کرنے والے، رات کو خراٹے لینے والے، کنجریوں کے گیت سننے والے برابر نہیں ہوا کرتے۔ والذین یبیتون لربہم سجدا وقیاما، کامیاب ہے وہ لوگ جن کی راتیں سجدوں میں قیام میں بیت جاتی ہے۔ اسی کو کہتا ہے وہ تاریکی، وہ تنہائی، وہ پچھلی رات کا عالم، وہ تاریکی، وہ تنہائی، وہ پچھلی رات کا عالم، نہ جانے پھر صدا آئی
مولانا آزاد مرحوم کو ٹیلی گرام آیا کلکتے سے، بیگم آزاد کا، میرا آخری وقت ہے، بیمار ہوں، ملنے کو دل چاہتا ہے، میرا منہ دیکھ جاؤ، اپنا منہ دکھا جاؤ۔ مولانا آزاد نے جواب ٹیلی گرام دے دیا، اگر تیرا وقت آ گیا کلمہ پڑھتی ہوئی چلی جا، اللہ کا قرآن پڑھتی ہوئی چلی جا، درود پاک پڑھتی ہوئی چلی جا، اللہ کے پاس چلی جا، میں تجھ سے ملنے کے لیے انگریز جیسے ظالم کے سامنے ضمانت کی بھیک مانگنے کو تیار نہیں۔ انشاءاللہ کل میری تیری اور کوثر پہ ملاقات ہوگی۔ شیخ مدنی رحمت اللہ علیہ کے گھر سے جیل میں رہتے رہتے 11 جنازے اٹھ گئے، 11 جنازے اٹھ گئے۔ اللہ نے ان حضرات کو اتنا نوازا، مدینہ پاک میں اللہ سب کو زیارت نصیب فرمائے۔ 18 برس تک روضہ اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی جالیوں کی چھاؤں میں بیٹھ کر پیغمبر کی حدیث پاک پڑھائے۔ 18 برس تک تنخواہ لے کر نہیں، پنکھا نہ چلا، پنکھا لے کر نہیں، وظیفہ لے کر نہیں، خود لکھتے ہیں اتنی حالت ہوتی تھی، بیوی بچے جب بھوک سے تڑپنے لگتے ہیں میں مدینے کی گلیوں میں نکل جاتا، اہل مدینہ کے سبزیوں ترکاریوں کے پھینکے ہوئے چھلکے اٹھا لاتا، پانی میں دھو کر سارا گھرانہ ان چھلکوں کو چبا جاتا اور راز الجنہ میں کھڑے ہو کر ساری رات قرآن پڑھا کرتے۔ کام کر رہا تھا، قربانی کے دن آئے ہوئے ہیں، خلیل اللہ علیہ السلام نے پیدا ہوتے ہی قربانی دینی شروع کی، ساری زندگی قربانیاں تھی، ایک امتحان میں بھی فیل نہیں ہوا۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ حضرت حاجرہ علیہ السلام نے ابراہیم علیہ السلام سے نکاح ہو گیا، خداوند کریم نے حضرت اسماعیل ذبیح اللہ بچہ دے دیا۔ لوگوں کو بچہ کتنا حسین ہوگا جس کے ماتھے میں، جس کی پیشانی میں مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا نور نبوت چمک رہا ہوگا، بڑی بات ہے۔ اس گھر کی سیرت بھی الگ ہے، صورت بھی الگ ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے والد کا کیا نام ہے؟ زور سے بولو، عبداللہ۔ علامہ شبلی لکھتے ہیں کہ حضرت عبداللہ مکے کی گلی سے بازار سے گزرے، ایک لڑکی نے حضرت عبداللہ کو دیکھا اور وہ کہنے لگی نوجوان میرے ساتھ شادی کر لو، میرے ساتھ شادی کر لو۔ حضرت عبداللہ کنجی تک کے نکل گئے۔ یہ بھی بات سمجھ لو باؤ نگریوں، جس کا انتخاب خدا نے ساری کائنات کے سردار نبی کے باپ ہونے کے لیے کیا ہوگا، اس میں کتنی حیا ہوگی، کتنی شرم ہوگی۔ کنی کترا کے نکل گئے حضرت عبداللہ۔ شکر ہے تم مانا ہوئے، تھی جو اٹھتے ہوں گے نا، ادھر آگے گل کر کیا ہے جوانوں کو تو کیا کہنا، تو بڈھوں کا حال بھی بگڑ گیا۔ یہ پچھلا الیکشن گیا نا تو سارے بھاگے پھرے، یہ بڑے بڑے وزیر نہیں، چھوٹے بڑے۔ تو میں ملتان میں جی ٹی روڈ پہ رہتا ہوں، باغلپور روڈ، اعلان ہوا کہ بے نظیر گزرے گی یہاں سے۔ یقین مان لو میں قسم کھائے کہتا ہوں، بڈھے ٹھڈے اندھے لنگڑے جھولے سارے سڑک پہ آ گئے۔ کیوں آئے ہوا کہ بے نظیر کو ایک ساتھ۔ اچھا وہ اس نے گزرتے گزرتے یوں ہاتھ مار کیا کار سے، تو پھر میں نے پوچھا نا بزرگوں سے کہ کیا دیکھا، تو منہ تو نہ دکھایا، ہاتھ دکھایا ہی۔ میں نے کہا کیوں وجہ کہ رفتار جان نکل جاتی تھی بڈھے کی، یوں کرتے کرتے رفتار۔
फिर कलमा पढ़ते हुए मौत कैसे आए, कुरान शरीफ पढ़ते हुए मौत कैसे आए। और आप कहोगे ये तो पहली पहली बातें सुनाता है। इसी साल में, साल पूरा नहीं हुआ, मौलाना अब्दुल गनी साहब सारे कह रहमतुल्लाह अलैह, रहीम यार खान ने हमारे मसलक के बुजुर्ग थे, इंतकाल कर गए। खुदा की कसम मगरिब की जमात खुद कराई, मगरिब की नमाज खुद पढ़ाई। बाद में जो सुन्नत पढ़ने लगे, पहली रकात के पहले सजदे में मौत आ गई। सुभान रब्बियल आला कहते हुए मौत आ गई, वुजू के साथ मौत आ गई, रब के दरवाजे पे सजदा रेज होए और मौत आ गई। हम उठेंगे, जुआ खेलते हुए कब्रों से उठेंगे, शराब पीते हुए उठेंगे, जिना करते हुए उठेंगे, मौलाना अब्दुल गनी सजदा करता हुआ उठेगा। अब की बात है, ज्यादा देर की नहीं। और हमारे यहाँ अखबारों में आया, एक बहुत, मैं नाम नहीं लेता, मर गया, एक बहुत बड़ा अफसर था एक महकमे का, लड़की के साथ जिना करता करता कसम परवरदिगार की लड़की के ऊपर ही मर गया। देखो कहां मौत आ रही है। इसलिए मैं तुम्हें कहता हूं, खुदा के कहर से डरो, उसके गजब से डरो, उसकी बेनियाजी से डरो, कुछ तो सोचा करो। फरमाया कल्ला इला बलगा किधर आ गया वकील मनरा वजन अन्नहुल फिराक वल्तफत साक़ु बिस्साक़ि इला रब्बिका यौमइज़िनिल मसाक़। कुरान कहता 360 रगें टूटेंगी, मौत के वक्त आधा छूटेंगे, हालत ये बनेगी पैरों की तरफ से जान निकलेगी तो मरने वाले को भी आवाज आएगी, मौत मेरी आ गई, हालत दिगर गो हो गई, दुनिया छूट रही है, दूसरी दुनिया की तरफ जाने लगाओ। इसलिए भावना लग हो, मैं तुम्हें कहता हूं, तुम्हें तो यूं भी पता नहीं। मिशकात शरीफ में हदीस है, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, औरों को मौत के वक्त की प्यास से पनाह मांगो, इतनी शदीद प्यास लगती है, समंदर पिला दो प्यास नहीं बुझती। फरमाया लोगों, मौत के वक्त की तलखी से पनाह मांगो, इतना जबरदस्त मुंह कड़वा होता है, कयामत आ जाएगी मगर मुंह से तलखी ना जाएगी। ईसा अलैहिस्सलाम तशरीफ लाए, मौजज़ा दिखाया, कुछ देर के लिए मुर्दे को जिंदा कर लिया करते थे। तमाशबीन लोग कहने लगे, हाँ नई नई कब्रों से मुर्दे जिंदा करके दिखा रहे हो, आओ हम एक पुरानी कब्र पे लेके चलेंगे, मुर्दा जिंदा करके दिखाना। ईसा अलैहिस्सलाम तशरीफ ले गए, फरमाया कुम बिइज़्निल्लाह, अल्लाह के हुक्म से जिंदा हो जा। एक नौजवान जिंदा होकर सामने आके खड़ा हो गया। तो ईसा अलैहिस्सलाम ने पूछा, भाई आप कौन है? वो कहने लगा, मेरा नाम साम है, मैं हजरत नूह अलैहिस्सलाम का बेटा हूं। फरमाया, ओ तू तो बहुत पुराना आदमी है, कितने हजार साल तुझे कब्र में गुजर गए, बड़ा अरसा बीत गया। कि जी हाँ, अब नबी का दिमाग नबी का होता है। फरमाया, कब्र का कुछ हाल बता, माहौल बता, मंजर बता, कब्र की कैफियत बता। नौजवान रोने लगा और कहने लगा, ईसा अलैहिस्सलाम आपको कब्र की पड़ी है, कब्र की खबर मालूम करना चाहते हो, कब्र का हाल मालूम करना चाहते हो, कब्र का मंजर मालूम करना चाहते हो, कब्र की कैफियत मालूम करना चाहते हो, आप मुझसे पहले ये क्यों नहीं पूछते कि मौत का झटका कितना शदीद है? मालिक कायनात की कसम, मैं आपके सामने खड़ा हूं, इतने हजार साल मेरी
साहब नौतवी रहमतुल्लाह अलैह पैदल चलकर गंगो तशरीफ लाए। गर्मी थी, दोपहर के वक्त मस्जिद में पहुंचे कि हजरत आराम फरमा रहे होंगे, जोर के बाद मिलूंगा। उस जमाने में बर्फ ना थी, फ्रिज ना थे, सिर्फ पानी ठंडा होने का एक सबब था कि घड़े में पानी भरकर हवा में रखो, कुछ ठंडा हो गया। तो मौलाना फरमाते हैं कोरे लोटे में पानी भरा हुआ देखकर बड़ा दिल खुश हुआ कि जरा सांस ले लूं, सारा ही लोटा पी जाऊंगा। फरमाते कुछ देर के बाद मैंने लोटा उठाया, पर मुंह जो लगाया मेरी जुबान कट गई, हलक मेरा छिल गया, थूक थूक के मैं थक गया, इतना कड़वा हाथ होते। तो मौलाना फरमाते हैं जोहर के बाद जब हजरत से मिला तो मैंने कहा हजरत आपके कुएं का पानी कड़वा कब से हो गया? कि नहीं, कि ये लोटे में तो बहुत कड़वा पानी है। तो हजरत ने भी चक्के दिखा, वो भी तौबा पुकार उठे, तो और लोटों में पानी मीठा। तो मौलाना नौतवी फरमाते हैं मैंने हजरत गंगोई से पूछा कि हजरत इस लोटे में इतना कड़वा पानी क्यों है? तो फरमाने लगे ऐसा मालूम होता है ये ऐसी कब्र की मिट्टी से लोटा बनाया गया जिस कब्र में मुर्दे को नमाज जाया कजा करने का अज़ाब हो रहा है। कब्र की मिट्टी से लोटा बना, उसको धूप और हवा में सुखाया, आवे में पकाया, अब उसमें पानी डालना तो इतना कड़वा है। खुद सोचो जिस मुर्दे ने अज़ाब भुगता होगा उसकी जान को क्या बनी होगी। आज हमारे नौजवान भी, मर्द भी, औरतें भी परवाह नहीं करते नमाज की। वो कौन सा वक्त आएगा जब हम नमाजें पढ़ेंगे, तौबा इस्तिग़फ़ार करेंगे, सारी उम्मत के लिए खैर मांगेंगे और मुल्क के लिए, कौम के लिए खैर मांगेंगे, सारी उम्मत की हिदायत की दुआ किया करेंगे। हालांकि हर गांव में सबकी याद दिलाने वाले अल्लाह भेज देता है। ये कैद की पाबंदी, जेल की पाबंदी, सर देने का शर्त मौलाना हक नवाज मरहूम ने फिर याद दिला दिया कि इस भूला हुआ सबक याद कर लेना। मैं सहाबा किराम की नामूस पे, इज्जत पे, हुर्मत पे अपना सर दे के जा रहा हूं। मोची वाले खाने ने उल्टा लचका के मारा। अल्लाह की कसम, पीठ में मारने वाले भी मुझे मिले हैं, कहते हमने भी कसर छोड़ी मारने में, इतना मारा, जिंदगी में इतना किसी को नहीं मारा, लेकिन ऐसा साबित कदम आदमी भी कभी नहीं देखा। उसके पाए इस्तिक़लाल में जरा बराबर फर्क ना है, आखिर सर दे दिया। और मैं यह क्यों ना कहूं ऐसे लोगों के लिए, फरमाया लिए फिरती है बुलबुल, लिए फिरती है बुलबुल और जोश में गुल, और ढूंढती है शहीद नाज की तुरबत कहाँ है। औरत के पीछे मरना कोई कमाल नहीं, दौलत के पीछे मरना कोई कमाल नहीं, हुकूमत के पीछे मरना कोई कमाल नहीं, सिद्दीक की सदाकत पे मरना, फारूक की अदालत पे मरना, नामूस सहाबा पे मरना, क़यामत तो कायम हो सकती है लेकिन हज़रात कुर्बानियां याद रहेंगी। अल्लाह ताला हमें भी तौफीक अता फरमा, इन लोगों के लाए हुए मिशन पे अमल करें, सिपाही सहाबा के साथ मिलो, सिद्दीक का फारूक आजम के यार बनो, इस्तिक़ामत से काम करो। अल्लाह ताला अमल की तौफीक अता फरमाए। वाक़िअ दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अल्लाह दुआ मांग ले, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व बारिक अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलि सय्यदिना व मौलाना मुहम्मद व बारिक वसल्लम। या अल्लाह जिसने जलसे का सारा इत्माम किया, इंतजाम किया, खैर बरकत अता फरमा, करोड़ों बरकतों से मालामाल फरमा। एक साथी मोहम्मद शरीफ बीमार है और कितने लोग सारे बीमार हैं, या अल्लाह सबको शिफाए